हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। हजरात, कामयाबी कहते किसे हैं? कौन सा इंसान कामयाब है? कौन सा इंसान जो है उसे कामयाब कहा जाएगा? हवाओं में उड़ने वाला, फजाओं में उड़ने वाला, तख्तो ताज का मालिक, मालो जर का मालिक, दौलत और ताज, तख्त और ताज का मालिक, सल्तनत का मालिक। मेरे दोस्तों और अजीजों, अगर सल्तनत का मालिक होना ही कामयाबी होता तो ये बड़े बड़े शहंशाह आज भी मौजूद होते। अगर दौलत ही का मामला होता तो बड़े बड़े दौलतमंद जो है आज भी दुनिया में मौजूद नजर आ रहे हैं, मगर उनका कोई नामो निशान नहीं है। इंसान मिटता चला गया, इंसान खत्म होता चला गया। मेरे दोस्तों और अजीजों, मालूम ये हुआ कि जनाब जो है कामयाबी किसी और चीज का नाम है। मैंने कहा हम कामयाबी की तलाश में निकले हैं और हम कामयाब हो करके रहेंगे, लेकिन कामयाब होने के लिए हम जो है आखिर तलाश कहाँ करें, कहाँ जाएं? मेरे दोस्तों और अजीजों, हकीकी कामयाबी यह है कि परवरदिगार आलम जिसे कामयाब कर दे। आइए हम उसी रब की बारगाह में इल्तिजा करते हैं। परवरदिगार आलम, हम कामयाब तो होना चाहते हैं, लेकिन कामयाबी है क्या चीज? किस तरीके से हम कामयाब हो सकते हैं? हम अपनी मंजिलों में किस तरीके से कामयाब हो सकते हैं? तो परवरदिगार आलम की बारगाह से जवाब आता हुआ नजर आया, मेरे बंदे, अगर तू अपनी जिंदगी में कामयाब होना चाहता है, अपनी जिंदगी को कामयाब बनाना चाहता है, जिंदगी के हर गोशे को कामयाब बनाना चाहता है, तो कामयाबी के लिए जरूरी है कि तुझे 4 मंजिलों से गुजरना होगा। जब इन 4 मंजिलों से गुजर जाएगा तभी तो कामयाब होगा। मेरे दोस्तों और अजीजों, हमारा आपका सबका ईमान और अकीदा है कि सूरज बजाए पूरब के पश्चिम से निकल सकता है, मगर कुरान का कोई एक भी हर्फ गलत नहीं हो सकता है। परवरदिगार आलम ने फरमा दिया, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह वब्तगू इलैहिल वसीला वजाहिदू फी सबीली लअल्लकुम तुफ्लिहून। तुम कामयाब हो जाओगे, तुम कामरान हो जाओगे अगर इन 4 मंजिलों से गुजर जाओगे। वो मंजिलें कौन सी हैं? इन मंजिलों से तुम्हें गुजरना होगा, और उन मंजिलों से जब गुजर जाओगे तो तुम्हें कामयाब इंसान कहा जाएगा। और वो ऐसा कामयाब इंसान, ऐसा कामयाब इंसान कि मेरे दोस्तों और अजीजों, हमारे सामने एक ऐसा अजीम इंसान जो है लेटा हुआ है कि जिस इंसान को जो है न जाने कितने 100 साल गुजर चुके हैं, लेकिन इतना कामयाब, इतना कामयाब, इतना कामयाब कि जितने दिन गुजरते जा रहे हैं मजमा उतना ही बढ़ता जा रहा है। जितने दिन गुजरते जा रहे हैं कामयाबी की मंजिलें उतने ही ज्यादा कदम चलती हुई नजर आ रही हैं। जितने दिन गुजरते जा रहे हैं उतने ही लोग जो है अपनी फरियादें लेकर के इनकी बारगाह में हाजिर होने के लिए तैयार हैं। मैं आपसे कहना चाहता हूँ वो 4 मंजिलें क्या हैं, किन मंजिलों से गुजरना होगा? तो मेरे दोस्तों और अजीजों, कुरान ये कह रहा है सबसे पहली मंजिल ईमान की है। मेरे दोस्तों और अजीजों, अगर कोई बेईमान जो है अगर कामयाब होना चाहे तो मैं आप सबको यकीन दिलाता हूँ कि कभी भी कामयाब नहीं हो सकता है। हवाओं में वो उड़ सकता है, फजाओं में वो उड़ सकता है, शोबतेबाजी दिखा सकता है, लेकिन कामयाब नहीं हो सकता है। कामयाब होने के लिए ईमान शर्त है, कामयाब होने के लिए मोमिन का होना शर्त है, कामयाब होने के लिए जो है मेरे दोस्तों और अजीजों जो है ईमान लाजिम है, ईमान जरूरी है। मेरे दोस्तों और अजीजों, ईमान कहते किसे क्या है? ईमान किसे कहते हैं? आज हर इंसान दावा करता है हम मोमिन हैं, हम मुसलमान हैं। मैं आपसे सवाल करता हूं, दावा आपका है कि आप मोमिन हैं, दावा आपका है कि आप मुसलमान हैं, लेकिन दावे के पीछे कोई दलील भी तो होनी चाहिए। बगैर दलील के दावा बेकार हुआ करता है। अगर मैं दावा कर दूं कि मैं बहुत कामयाब हूं तो इसके पीछे दलील क्या है? दलील आप तलब करेंगे। बगैर दलील के कोई दावा जो है वो कामयाब नहीं हुआ करता है। हमारा दावा है कि हम मुसलमान हैं, लेकिन हमारे इस दावे के पीछे दलील क्या है? मैंने कहा ए मियाँ कोई दलील रखते हो? कहा दलील कैसी? हमने कहा क्या नमाजें पढ़ते हो? कहा नमाजें ही नहीं पढ़ता हूँ, बाकी हूँ पक्का मुसलमान। मैंने कहा क्या रोजा रखते हो? कहा एक साल में 1 महीने का रोजा ही नहीं रख पाता हूँ, बाकी हूँ पक्का मुसलमान। मैंने कहा मियाँ अल्लाह ने आपको दौलत से नवाजा है, माल से नवाजा है, क्या आप
40वां हिस्सा खुदा की राह में निकालते हो? कहा बस ज़कात ही नहीं निकालता हूँ पक्का मुसलमान। मैंने कहा अल्लाह ने आपको मालो दौलत से नवाजा है, क्या अल्लाह के घर के तवाफ के लिए आप गए हो? तो आपका जवाब होगा बस हज ही नहीं किया है, बाकी हूँ पक्का मुसलमान। मेरे दोस्तों और अजीजों, आप जो है दावा आपका है कि आप मुसलमान हो, दावा है आपका कि आप मोमिन हो, लेकिन दावे के पीछे दलील क्या है आपके पास? मुसलमान हो तो कैसे मुसलमान हो? मुसलमान होने की दलील आपके पास क्या है? माँ बाप को जो है खिदमत करते हो, कहा रोजाना गालियां देता हूं मगर हूं पक्का मुसलमान। वाह रे मुसलमान, तू कैसा है मुसलमान? माँ बाप को सताए और मुसलमान, पड़ोसियों के हुकूक को सख्त करे और मुसलमान, और जनाब बच्चों पर जुल्म करे और मुसलमान। मेरे दोस्तों और अजीजों, याद रखो, मोमिन हो अगर तो मोमिन के हाथ और जबान से जो है मोमिन महफूज रहे, ये है मोमिन की अलामत, ये है मोमिन की पहचान। माँ बाप की खिदमत करे, ये है मोमिन की पहचान। सजदे लज्जते सजदा से तुम्हारी पेशानियां आशना हो, ये है मुसलमान। और जनाब रोजा रख करके इबादत इलाही में मशगूल हो जाए, ये है मुसलमान। मेरे दोस्तों, ईमान अगर तुम्हारा है तो ईमान की दलीलें भी रखो, ईमान की दलीलें भी रखो, मोमिन होने की दलीलें भी रखो। और यही सबक दिया है हमारे इन बुजुर्गों ने कि अगर तुम मोमिन होने का दावा करते हो तो सुनो सुनो, मखदूम शाह आला से मोहब्बत करते हो तो मखदूम शाह आला की जिंदगी को भी देखना होगा, उनकी बंदगी को भी देखना होगा, उनकी नमाजों को भी देखना होगा, उनकी इबादत को भी देखना होगा, उनके शब रोज को भी देखना होगा। मेरे दोस्तों और अजीजों, पहली मंजिल है ईमान। मोमिन सच्चे बन जाओ, ईमान वाले सच्चे बन जाओ, मुसलमान सच्चे बन जाओ, और जिस दिन सच्चे मुसलमान बन जाओगे दुनिया तुम्हारा कदम चूमती हुई नजर आएगी। एक सच्चा मुसलमान हमारे सामने लेटा हुआ है तो जमाना गुजर गया है, सारा जमाना इनकी बारगाह में अपने अकीदत का सर झुकाता नजर आ रहा है। बड़े बड़े शहंशाह आ रहे हैं, बड़े बड़े अमीर आ रहे हैं, बड़े बड़े कबीर आ रहे हैं, बड़े बड़े दौलतमंद आ रहे हैं, और सब के सब इनकी बारगाह में झुके हुए हैं। जब तक जाहिरी तौर पर हमारे निगाहों के सामने रहे, हम इनकी आबा चूमते रहे, हम इनकी दस्तार चूमते रहे, हम इनके हाथ चूमते रहे, हम इनके पैर चूमते रहे, और आज बज़ाहिर हमारे निगाहों के सामने नहीं है तो हम इनका मज़ार चूम रहे हैं, मज़ार पर चढ़ी हुई चादर को चूम रहे हैं। मेरे दोस्तों और अजीजों, याद रखो कि सच्चे मुसलमान बन जाओ, और जिस दिन तुम सच्चे मुसलमान बन जाओगे ज़माना तुम्हें भी चूमता नजर आएगा, ज़माना तुम्हारी बारगाह में भी खराज मोहब्बत पेश करता नजर आएगा। दूसरी अलामत बताई गई है, दूसरी बात बताई गई है, ए लोगों, दूसरी मंजिल ये है कि तुम खुदा से डरो। मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, खुदा से डरते हो? मुंह पीट करके कहेंगे हम खुदा से बहुत डरते हैं, हम खुदा से बहुत डरते हैं, हम खुदा से बहुत डरते हैं, मगर हाल ये है कि मस्जिद के दरवाजे से नहीं निकलते हैं। इतना डर है आपको, इतना खौफ है आपको कि आप मस्जिद के दरवाजे से नहीं निकलते हैं। आइए तशरीफ लाइए। मोहतरम इरशाद आलम साहब जो इस कमेटी के सरपरस्त आला है, माशाअल्लाह तशरीफ लाए। मेरे दोस्तों, इनकी निगरानी में ये उर्स का जो है सारा इंतजाम, तमाम इंतजाम इंसराम जो है बरसहा बरस से होता चला रहा है। परवरदिगार आलम की उम्र में बरकतें अता फरमाए और इन्हें और ज्यादा जो है इस काम को अंजाम देने की अल्लाह इन्हें तौफीक अता फरमाए। मोहतरम हजरात, मैं ये कह रहा था बड़ी तेजी से गुजर जाऊं, वक्त बहुत कम है, बात गुफ्तगू बहुत लंबी छेड़ दी है मैंने। इत्तकुल्लाह, अल्लाह से डरो। डरने का हाल आपका यह है, मस्जिदों के दरवाजे से नहीं गुजरोगे, मस्जिद के लिए जान देने को तैयार हो, मस्जिद के लिए अपना गला कटाने को तैयार हो, लेकिन मस्जिद आबाद करने के लिए तैयार नजर नहीं आ रहे हो। दोस्तों, जरा सोचो और करो, यही है खुदा का डर, यही है आपका खुदा का डर। अरे डर तो ये है कि आप देखो कि एक बच्चा जो है जनाब मौलाना जाहिद साहब के पास आया, और आने के बाद जो है इनकी शागिर्दी में दे दिया गया। मौलाना साहब ने उसे एक सबक दिया, सबक देने के बाद कहा देखो याद नहीं होगा तो ये देखो डंडी रखी हुई है, ये देखो छड़ी रखी हुई है, तुम्हें मुर्गा बनाया जाएगा, तुम्हें जो है तुम्हें मारा जाएगा, तुम्हें पीटा जाएगा, सबक याद करके आना।
تو آپ بچہ وہ سبق یاد کر رہا ہے، راستے راستے سبق یاد کر رہا ہے، چل رہا ہے سبق یاد کر رہا ہے، کھا رہا ہے سبق یاد کر رہا ہے، پی رہا ہے سبق یاد کر رہا ہے، بستر پر لیٹا ہے سبق یاد کر رہا ہے، بستر سے اٹھا ہے سبق یاد کر رہا ہے۔ میرے دوستوں اور عزیزوں، نہ کھیل میں دل لگاتا ہے، نہ دنیا کے تمام جو ہے لہو لعب میں دل لگاتا ہے، بلکہ وہ اپنا سبق یاد کرتا ہوا نظر آ رہا ہے میرے دوستوں اور عزیزوں۔ اس لیے اسے فکر ہے کہ اگر ہم نے سبق نہیں سنایا تو مارے جائیں گے۔ کتنا ڈر ہے اسے، کتنا خوف ہے اسے، مارے ڈر کے مارے جو ہے اس نے سبق سنایا آ کر کے، اور جیسے ہی سبق سنایا تھوڑی دیر کے لیے اسے خوشی حاصل ہوئی کہ میں نے سبق سنا دیا ہے، مگر اس کے تھوڑی دیر کے بعد ہی جو ہے جناب دوسرا سبق مل گیا۔ اب اسے یاد کر کے آنا میرے بھائی، کیا زندگی میں کبھی جو ہے ڈر سے وہ خالی رہا؟ ہر وقت خدا، ہر وقت جو ہے وہ ڈر غالب رہا اس پر؟ میرے بھائی یہ بھی ایک ڈر ہے، اور ایک ڈر یہ بھی ہے اس راستے سے نہیں جائیں گے۔ مولانا صاحب نے کہا عالم رضا اس راستے سے مت جانا۔ میں نے کہا کیوں؟ خوف کیوں کھا رہے ہو؟ آئیے تشریف لائیے۔ خوف کیوں کھا رہے ہو؟ کیوں ادھر کیوں نہیں جانے دے رہے ہو؟ تو کہا جانتے نہیں ہیں ادھر شیر بیٹھا ہوا ہے، ادھر چیتا بیٹھا ہوا ہے، ادھر بھیڑیا بیٹھا ہوا ہے، ادھر سانپ بیٹھا ہوا ہے، ادھر اژدہا بیٹھا ہوا ہے۔ اژدہے کے ڈر کے مارے راستہ ہم نے بدل دیا ہے، اژدہے کے ڈر کے مارے جو ہے میں نے جو ہے اپنا راستہ بدل دیا ہے۔ مگر میرے دوستوں اور عزیزوں، ایک وہ بھی ڈر ہے، ایک یہ بھی ڈر ہے۔ میرے بھائی تم اللہ سے ڈرتے ہو، لیکن اللہ سے ڈرنے کا انداز تمہارا نرالا ہے کہ اللہ کے گھر کے نزدیک نہیں جاتے ہو۔ نہیں، اللہ سے ڈرو، اور اللہ سے ڈرنے کا انداز یہ اپناؤ کہ جب فجر کی نماز پڑھو تو ظہر کے لیے تمہارا دل لگا رہے، جب ظہر کی نماز پڑھ رہے ہو تو عصر کے لیے جو ہے تمہارا دل لگا رہے، عصر کی نماز ادا کر رہے ہو تو مغرب کے لیے تمہارا دل لگا رہے، مغرب کی نماز پڑھ رہے ہو تو عشاء کے لیے تمہارا دل لگا رہے۔ کہیں ایسا نہ ہو نماز قضا ہو جائے اور عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد جو ہے جب سو تو بستر پر کروٹ بدلتے رہو، کروٹ بدلتے رہو۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ جناب جو ہے صبح ہونے سے صبح ہوتے ہوتے جو ہے ہماری آنکھ لگ جائے اور فجر کی نماز چلی جائے۔ یہ انداز اگر ڈرنے کا آپ کا ہو گیا تو میرے دوستوں اور عزیزوں تم ہی کامیاب ہوگے۔ یہ اللہ والوں کا یہی انداز تو رہا ہے۔ راتوں رات انہوں نے عبادت کی ہے، راتوں رات انہوں نے بندگی کی ہے، راتوں رات انہوں نے سجدے کیے ہیں، راتوں رات انہوں نے تہجد کی نمازیں ادا کی ہیں، تو پروردگار عالم نے یہ مقام عطا فرمایا، یہ مرتبہ عطا فرمایا کہ آج کانپور ہی نہیں بلکہ جناب پورا اتر پردیش جو ہے بھاگا چلا رہا ہے، دوڑا چلا رہا ہے۔ ارشاد عالم صاحب نے کوئی دعوت نامہ بھیجا تھا، کوئی جناب جو ہے دعوت نامہ چھپوایا تھا، آؤ آؤ مخدوم شاہلہ کی بارگاہ میں؟ نہیں، کسی نے بلایا نہیں تھا، اپنے آپ بھاگے چلے آ رہے ہیں، اپنے آپ دوڑے چلے آ رہے ہیں۔ اس لیے کہ ایک اللہ سے ڈرنے والا جب اپنی زندگی خدا کے خوف سے گزارتا ہوا نظر آتا ہے تو سارا زمانہ اس سے ڈرتا نظر آتا ہے، اور سارا زمانہ جو ہے اس کی بارگاہ میں خراج محبت پیش کرتا نظر آتا ہے۔ میرے دوستوں اور عزیزوں، یہ دوسری منزل تھی۔ اب تیسری منزل ملاحظہ کر لیجئے بڑی تیزی کے ساتھ۔ وَابْتَغُوا إِلَيْهِ الْوَسِيلَةَ، اے لوگو خدا تک پہنچنے کا وسیلہ تلاش کرو۔ بغیر وسیلے کے تو کوئی کام ہی نہیں چلے گا۔ بولو وسیلے کے بغیر کوئی کام چلے گا؟ ایک روٹی تک پہنچنے کے لیے کتنے وسیلے ہیں، ایک جناب گھر تک پہنچنے کے لیے کتنے وسیلے ہیں، تو اب آپ وسیلہ تلاش کرو۔ وَابْتَغُوا إِلَيْهِ الْوَسِيلَةَ، یہ قرآن کا فرمان ہے۔ اے لوگو خدا تک پہنچنے کے لیے وسیلہ تلاش کرو۔ اور وسیلہ کس کا بناؤ گے؟ وسیلہ اس کا بناؤ گے جو وہاں تک پہنچ چکا ہے، اسی کو تو وسیلہ بناؤ گے نا، اور جو پہنچا ہی نہیں ہے۔ مثال کے طریقے سے میں پہلی بار چلا اس آستانے کے لیے، مجھے نہیں معلوم تھا آستانہ کہاں ہے۔ چوراہے پر کھڑے ہو کر کے میں نے ایک صاحب کو دیکھا، لمبی داڑھی بھی ہے، بڑھیا سا ٹوپی بھی لگی ہوئی ہے، اور جناب پائجامہ بھی ہے، کرتا بھی ہے۔ میں نے کہا یہ اچھے آدمی معلوم ہوتے ہیں، انہی سے پتہ پوچھ لیا جائے مخدوم شاہ اعلیٰ کا، انہی سے پوچھ لیا جائے راہ
رہے مخدوم شاہ اعلیٰ کدھر ہے، کون سی شاہراہ پر ہے؟ میں نے کہا جناب آپ یہ بتائیے کہ میں جانا چاہتا ہوں عرصے مخدوم شاہ اعلیٰ میں، آپ جو ہے بتائیے کہ آخر جانا کدھر سے ہے، راستہ کدھر سے ہے؟ تو میرے بھائی بجائے ادھر سے بتانے کے انہوں نے ادھر سے بتا دیا۔ جب ادھر سے بتا دیا اور ادھر کو میں چلا تو ایک صاحب نے بڑی حیرت سے مجھے دیکھا، اگرچہ بہت اچھی ٹوپی نہیں تھی ان کے پاس، بہت اچھا پاجامہ بھی نہیں تھا ان کے پاس، بہت اچھا کرتا بھی نہیں تھا ان کے پاس، لیکن میاں تھے نیک آدمی۔ انہوں نے مجھے جب دیکھا تو کہنے لگے یہ عالم رضا کو کیا ہو گیا ہے، جانا ادھر چاہیے تھا، جا ادھر کیوں رہا ہے؟ تو انہوں نے فوراً روکا، کہاں جا رہے ہیں مولانا؟ کہا حضرت کی بارگاہ میں حاضری دینے۔ ارے کہا وہاں کہاں جا رہے ہیں، راستہ تو ادھر ہے۔ میں نے کہا ارے بھائی ایک صاحب ملے تھے انہوں نے راستہ ادھر بتا دیا۔ ارے کہنے لگے وہ خود ہی وہاں تک نہیں پہنچے ہیں تو آپ کو کیا پہنچائیں گے؟ وہ خود ہی نہیں پہنچے ہیں وہاں تک تو آپ کو کیا پہنچائیں گے؟ ہم نے کہا پھر آئیے میرے ساتھ میں آپ کو پہنچاؤں گا۔ اب ساتھ لے کر کے آئے اور الحمدللہ ہم پہنچ گئے۔ معلوم یہ ہوا کہ جس نے دیکھا تھا آستانہ، جو آیا تھا یہاں تک، جسے معلوم تھا اس نے بڑی آسانی سے ہمیں پہنچا دیا، اور جو خود نہیں پہنچا تھا وہ کیا پہنچائے گا؟ وَابْتَغُوا إِلَيْهِ الْوَسِيلَةَ، اے لوگوں خدا تک پہنچنے کے لیے وسیلہ تلاش کرو، اور جب خدا تک پہنچنے کے لیے وسیلہ تلاش کرو گے تو وسیلہ انہی کو بناؤ جو لوگ خدا تک پہنچ چکے ہیں۔ ان لوگوں کو خبردار مت بنانا جو لوگ پہنچے ہی نہیں ہیں، تو وہ تو بھٹکا دیں گے آپ کو اور راستے سے بھٹک جاؤ گے اور بھٹک کر کے کہیں سے کہیں پہنچ جاؤ گے۔ وَابْتَغُوا إِلَيْهِ الْوَسِيلَةَ، خدا تک پہنچنے کے لیے وسیلہ تلاش کرو۔ اور میرے دوستو اور عزیزو ہم وسیلے کے قائل ہیں، اسی لیے ہم جو ہے مخدوم شاہ اعلیٰ کی بارگاہ میں جو ہے وسیلہ لے کر کے آتے ہیں۔ سرکار آپ خدا تک پہنچے ہوئے ہیں تو یقیناً جو ہے اللہ تک پہنچنے کے لیے ہم نے آپ کو وسیلہ بنا لیا ہے۔ میرے بھائی یقین جانو کہ اللہ تک پہنچنے کے لیے اگر آپ نے مخدوم شاہ اعلیٰ کو وسیلہ بنا لیا تو ضرور خدا تک پہنچ جاؤ گے۔ اور آخری بات میں کہہ کر کے اپنی بات تمام کر دوں، وجاہدوا فی سبیلی، اے لوگو راہ خدا میں جہاد کرو۔ جہاد کا مطلب لوگوں نے یہ سمجھ رکھا ہے تلوار لو اور میدان میں آ جاؤ، نہیں نہیں، جہاد کا مطلب یہ نہیں ہے۔ برائیوں کو مٹا دینے کا نام جہاد ہے، اچھائیوں کو برپا کر دینے کا نام جہاد ہے، نمازوں کو قائم کر دینے کا نام جہاد ہے، روزے کو رکھ لینے کا نام جہاد ہے۔ میرے دوستو اور عزیزو تم مجاہدہ کرو، تم جہاد کرو، اور جہاد کا مطلب یہ ہے کہ نیکیوں کو پھیلاؤ، برائیوں سے دور ہو جاؤ۔ یہ اگر آپ نے اپنا لیا تو میرے دوستو اور عزیزو یاد رکھو لعلکم تفلحون، تم ہی کامیاب ہو جاؤ گے، تم ہی کامران ہو جاؤ گے، اور تمہیں ہی منزلیں ملتی ہوئی نظر آئیں گی۔ میرے دوستو اور عزیزو انہی منزلوں سے گزرے ہیں یہ اللہ والے، تو آج ساری خلقت ان کی بارگاہ میں دوڑی بھاگی چلی آ رہی ہے اور اپنا اپنا دامن پھیلا رہی ہے۔ یقین جانو ایک ڈاکٹر سے ایک بار آپ دوا لوگے، دوسری بار دوا لوگے، تیسری بار اگر آرام نہ ملا تو کیا کرو گے؟ ڈاکٹر بدل دو گے، ڈاکٹر بدل دو گے، آرام نہیں مل رہا ہے۔ یہاں تو حال یہ ہے کہ ہر سال مجمع بڑھتا چلا جا رہا ہے، بڑھتا چلا جا رہا ہے، بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ میں نے کہا میاں یہ لوگ کہتے ہیں یہاں کچھ نہیں ملتا اور کچھ ملتا نہیں، تو یہ مجمع بڑھ کیوں رہا ہے؟ یہ مریض بڑھ کیوں رہے ہیں؟ یہ مریض بھاگے کیوں چلے آ رہے ہیں؟ یہ مریض دوڑے کیوں چلے آ رہے ہیں؟ تو میرے دوستو اور عزیزو ماننا پڑے گا کہ یہاں جو مانگتا ہے وہ یہاں سے ملا کرتا ہے اور یہ دیا کرتے ہیں اللہ اللہ۔ اسی لیے ہم ان کی بارگاہ میں دامن پھیلایا کرتے ہیں۔ پروردگار عالم ہم سب کو ان اولیاء کرام کے سچے اصولوں پر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، اور رب کائنات مخدوم شاہ اعلیٰ کے اس عرس مبارک کے موقع پر سچے دل سے یہ عہد کر کے ہمیں اٹھنے کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم ایمان کو بھی اپنے مضبوط کریں گے، خوف خداوندی بھی اپنے دل میں پیدا کریں گے، اور جہاد وسیلہ بھی تلاش کریں گے، اور برائیوں کو مٹائیں گے بھی،
नेकियों को बर्पा भी करेंगे। परवरदिगार आलम हमें इन्हीं सच्चे उसूलों पर जिंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सलाम। हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें।